अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि हमास के बनने में इसराइल ने किस तरह मदद की। मैं जानता हूं कि मुसलमान लोगों के सेंटिमेंट्स बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं हमास के साथ, लेकिन हकीकत को जानना इतना ही ज़रूरी है। अगर आपने ये वीडियो स्टार्ट कर ली है तो इसे एंड तक देखना है ताकि आपको हकीकत का पता चल सके कि हकीकत है क्या। और बाकी आपके जो कमेंट्स हैं उसकी हम कदर करते हैं। आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है तो आप अपने लॉजिक के साथ कमेंट में बता सकते हैं कि आप इसके बारे में क्या समझते हैं। इसराइल ने फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास को दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया है, लेकिन बहुत से लोग इस हकीकत से वाकिफ़ ही नहीं हैं कि इसराइल ही था जिसने 1980 की दहाई में फ़लस्तीनी लिबरेशन आर्गेनाइजेशन PLO के ख़िलाफ़ हमास की तश्कील में मदद की थी। अब PLO क्या है इसके बारे में पहले बात करते हैं। PLO एक ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि यहाँ पे फ़लस्तीन के लोगों को रिप्रेजेंट कर रही थी और इसके जो लीडर थे वो यासर अरफात थे। यासर अरफात कौन है, इसकी हिस्ट्री सब लोग जानते हैं। ऐसा कोई बंदा नहीं है जो यासर अरफात को पसंद ना करता हो। तो ये यासर अरफात के खिलाफ बनाई गई थी हमास। इसराइल ने हमास की तश्कील में मदद क्यों की और इस मकसद के लिए इसने अपने वसाइल क्यों इस्तेमाल किए? क्या इसराइल ने गज़ा में वहशियाना कार्रवाई करके हमास को तक़वीत बख्श की है? और जब हमास ने एक सेकुलर और कौम परस्त तंजीम PLO को चैलेंज किया तो फ़लस्तीनी जदोजहद किस तरह तकसीम और कमज़ोर होती चली गई? 1964 में तश्कील की गई PLO के चार्टर में एक शिक थी जिसमें इसराइल की तबाही का मुतालबा किया गया था, लेकिन जब इसराइली और PLO के दरमियान अमन के लिए ओस्लो का अमल शुरू हुआ तो इस शिक को फ़लस्तीनी चार्टर से निकाल कर यहूदी रियासत को तस्लीम कर लिया गया। इसी तरह इसराइली हुकूमत ने 1980 की दहाई के आखिर और 1990 की दहाई के अवाइल में PLO के साथ रवाबत कायम रखने पर पाबंदी हटा दी और इस वक्त तस्लीम किया जब उस वक्त के अमरीकी सदर बिल क्लिंटन की साज़िश में PLO और इसराइल माहिदे पर 13 सितंबर 1993 को दस्तखत हुए। अगर PLO ने इसराइल को तस्लीम किया तो हमास यहूदी रियासत के साथ अमन अमल की मुखालफत की और इसराइल की तबाही का मुतालबा किया। गज़ा जिस पर जून 1967 की अरब इसराइल जंग के नतीजे में इसराइल ने कब्जा किया था, मजमा उल इस्लामिया की सरपरस्ती की जिसे एक फ़लस्तीनी आलम शेख अहमद यासीन ने तश्कील दिया था और इसे फ़लस्तीनी कम्यूनिटी के लिए खैराती और फलाही कामों में मलबूस एक बेज़र तंजीम के तौर पर देखा गया। गज़ा के सितंबर 1987 में इंतफाज़ा अव्वल शुरू होने से पहले मुजम्मल इस्लामिया बाद में हमास बन गया। इसराइल ने मजमुअल इस्लामिया और इसके जानशीन तंजीम हमास को PLO के मुकाबले में कम बुराई समझा और सोचा कि फ़लस्तीनियों को तकसीम करने से यहूदी रियासत के मफाद में काम आएगा। अगर इसराइल PLO को दहशतगर्द तंजीम और अपने मफादात के लिए बड़ा ख़तरा करार देता है तो हमास भी अपने सेकुलर और कौम परस्त नुक्ता नज़र की वजह से PLO के ख़िलाफ़ थी। इसी तरह हमास और इसराइल दोनों को PLO के ख़िलाफ़ फितरी इत्तेहादी के तौर पर देखा जाता है, लेकिन बाद में जब 1988 में हमास ने गज़ा में इसराइली डिफेंस फोर्सेस IDF के 2 एहलकारों को हलाक कर दिया तो इसराइल हमास के खिलाफ हो गया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। कोहन एक ट्यूनिस में पैदा होने वाला यहूदी जो 1970 और 80 की दहाई में गज़ा में एक इसराइली एहलकार था जो मजहबी अमूर से निपट रहा था, इसने अफसोस का इजहार किया कि हमास इसराइल की तख्लीक है। कोहन ने इस्तदलाल किया कि गज़ा के इस्लाम पसंदों को शुरू से रोकने की कोशिश करने की बजाय इसराइल ने बरसों तक बर्दाश्त किया और बाज़ सूरतों में फ़लस्तीन लिबरेशन आर्गेनाइजेशन और इसके गालिब दड़े यासर अरफात की अल-फतह को सेकुलर कौम परस्तों के मुकाबले में इनकी हौसला अफजाई की। इसराइल ने शेख अहमद यासीन नामी एक मजदूर और एक आंख से मजदूर आलम के साथ तामन किया, यहाँ तक कि वो हमास की बुनियाद रख रहा था। शेख यासीन ने इस्लामी ग्रुप मजमा इस्लामिया को तश्कील दिया जिसे इसराइल ने बाज़ाब्ता तौर पर एक खैराती इदारे के तौर पर और फिर 1979 में एक अंजुमन के तौर पर तस्लीम किया। इसराइल ने गज़ा की इस्लामी यूनिवर्सिटी के क़याम की भी तौसीक़ की, जिसे बाद में एक सरद पसंदी का गढ़ समझा जाता है। ये यूनिवर्सिटी 2008 और 9 के ऑपरेशन में इसराइल जंगी तैयारों की तरफ से निशाना बनने वाले पहले हदाफ में से एक थी। असल में हमास को लॉन्च करने का मतलब PLO को शिकस्त देना और PLO को ख़त्म करना था, क्योंकि PLO उस वक्त की सबसे मकबूल तरीन पार्टी थी जिसको लीड यासर अरफात कर रहे थे जो कि इनके बहुत बड़े लीडर थे।
ان کو ختم کرنے کے لیے، ان کی پارٹی ختم کرنے کے لیے انہوں نے حماس کو لانچ کیا، حماس کو فنڈنگ کی، حماس نے کچھ ویلفیئر کے کام کیے، کچھ لائبریریز بنائیں تاکہ ان لوگوں کے درمیان ان لوگوں کو ایسا اثر رسوخ بن جائے کہ یہ تو ایک اچھی جماعت ہے، پی ایل او نے ایسا کوئی کام کیا نہیں جو یہ کر رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے وہاں پہ پی ایل او کو شکست ہونا شروع ہو گئی اور پی ایل او اور حماس کے درمیان جھڑپیں بھی سٹارٹ ہو گئی۔ جس طرح امریکہ کے طالبان افغانستان کے اندر ہیں، جسے پہلے امریکہ نے اپنے مقاصد کے لیے یوز کیا اور بعد میں اسے دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا، اسی طرح اسرائیل کے جو طالبان ہیں وہ فلسطین کے اندر ہیں، پہلے انہوں نے اسے اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا، پی ایل او کو ختم کرنے کے لیے استعمال کیا اور بعد میں اب اسے ایک دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا۔ حماس کی طرف سے کی جانے والے راکٹ حملوں اور دوسرے حملوں سے اسرائیل کو کوئی خاطر خواہ نقصان نہیں ہوتا، لیکن اس کا نقصان غزہ میں موجود لوگوں کو، مسلمانوں کو، فلسطینیوں کو بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ اسرائیل کو کوئی ایسا جواز چاہیے ہوتا ہے کہ وہ اسرائیل حملہ کرے غزہ کے لوگوں پر اور باقی فلسطینیوں کے اوپر۔ جب اسرائیلی اس حملے کی کوشش کر رہے تھے، اس حملے کے لیے پریکٹس کر رہے تھے، تو وہ اسرائیل کی سرحد کے صرف 700 میٹر دور ہی کر رہے تھے۔ انہوں نے پورا ایک وہاں پہ علاقہ بنایا ہوا تھا جہاں پہ یہ اس کے میزائل چلانے کی اور باقی جو ریہرسل کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ وہاں پہ جو امریکن سیٹلائٹس ہیں، اسرائیلی سیٹلائٹس ہیں، انہوں نے وہاں پہ کیوں نہیں دیکھا؟ اسرائیل کی اتنی بڑی ایجنسی ہے موساد، وہ کیسے فیل ہو گئی؟ اس کے علاوہ ان کا آئرن ڈوم کیسے فیل ہو گیا جو کہ اتنا بڑا اینٹی میزائل سسٹم ہے؟ اسرائیل کو تو بس جواز چاہیے ہوتا ہے کہ وہ فلسطین پہ اٹیک کریں، فلسطین پہ حملہ کریں۔ اب اسرائیل نے اس پہ حملہ کیا ہے، اس کے جواب میں اب اسرائیل جو ہے وہ فلسطین پہ حملہ کرے گا، غزہ پٹی پہ حملہ کرے گا، اور اس کے بعد وہ کہے گا کہ جو یہاں پہ لوگ موجود ہیں یہ یہاں سے نکل جائیں اور کسی اور علاقے میں چلے جائیں، مصر کی سرحد کے طرف سے چلے جائیں، وہاں سے بارڈر کھول دیا جائے، وہ وہاں سے چلے جائیں، یہاں ہم اٹیک کریں گے تاکہ دہشت گردوں کو مار دیا جائے، اور اس علاقے کے اوپر وہ زمینی اور فضائی آپریشن کرنے کے بعد جو غزہ کی پٹی ہے اس پہ قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو حماس نے اب تک ان کے لیے کوئی بڑا کام نہیں کیا۔ اس کے علاوہ یاسر عرفات کا کہنا تھا کہ جو حماس ہے یہ اسرائیل کی مخلوق ہے، اسرائیل نے اسے بنایا، اسرائیل نے اسے فنڈنگ کی، کیونکہ وہ پی ایل او کو توڑنا چاہتے تھے، جو فلسطین کے اندر مسلمان اکٹھے ہوئے تھے ان کے درمیان انتشار پھیلانا چاہ رہے تھے، اس مقصد کے لیے انہوں نے حماس کا یوز کیا۔ حماس کی طرف سے راکٹ داغنے یا دوسرے حملے کرنے کے باوجود فلسطین کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا، حالانکہ اسرائیل کو کوئی نہ کوئی اس سے جواز ملتا ہے کہ وہ پھر فلسطین کے اوپر، غزہ اسٹرپ کے اوپر وہ بمباری کرتا ہے، لوگوں کو مارتا ہے۔ یہاں پر دو باتیں سامنے آتی ہیں، یا تو اسرائیل نے حماس کو اس لیے سپورٹ کیا، اس لیے بنایا کہ وہ کوئی نہ کوئی چھوٹا موٹا اٹیک کرے اسرائیل کے اوپر، اور اسرائیل کو جواز ملے کہ وہ فلسطین کے اوپر اٹیک کرے اور اس کے بعد کوئی نہ کوئی جنگ لگا کے جو باقی جگہ بچتی ہے اس پہ بھی قبضہ کر لے۔ ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ جب تک حماس پی ایل او کے خلاف یعنی کہ یاسر عرفات کے خلاف کام کرتا رہا تو تب تک اسرائیل نے اسے سپورٹ کیا۔ جب پی ایل او ختم ہو گیا، یہ جو یاسر عرفات ہے اس کا دور ختم ہو گیا، تو پھر اسرائیل نے دیکھا کہ اب یہ ہمارے لیے خطرہ ہے، ہمارے لیے خطرناک ہے، تو پھر اسرائیل نے اس کے اوپر پابندی لگا دی اور اسرائیل نے کہا کہ یہ تو دہشت گرد تنظیم ہے۔ اس وقت فلسطین کے اندر صرف 29% ایسے لوگ ہیں جو کہ حماس کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ بھی اس وجہ سے کہ ان کے کچھ رفاہی کام ہیں، کچھ این جی اوز کی طرح کے کام ہیں کہ جس کی وجہ سے انہیں سپورٹ کرنا پڑتا ہے، اور ایسی کوئی تنظیم ہے ہی نہیں جس کی وہ سپورٹ کر سکیں۔ اس ویڈیو کے آخر تک آپ جان چکے ہوں گے کہ کس طرح حماس کی مدد کی اسرائیل نے اور کس طرح حماس نے ختم کیا پی ایل او کو، یاسر عرفات کی تنظیم کو ختم کیا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ نے جان لیں۔ آگے آپ کا کمنٹس کیا ہے، آپ کا نظریہ کیا ہے، وہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے۔ آپ کمنٹ کر سکتے ہیں اور اپنا نظریہ ایک لوجک کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔